अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर खाकवानी। अपने यूट्यूब और फेसबुक चैनल में आपका खैर मकदम। जैसा कि तवक्को थी, ख़तरा ज़ाहिर किया जा रहा था और कुछ लोग इसको प्रीएम्प्ट कर रहे थे कि इलेक्शन डिले हो जाएगा और इलेक्शन डिले के लिए मरदमशुमारी का बहाना बनाया जाएगा, और इसकी तरदीद होती रही थी पिछले कुछ अरसे से। आखिरकार वही हुआ। अचानक ही वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने ऐलान किया है कि हम कौंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट से मरदमशुमारी की मंजूरी देंगे, और आइन की रूह से जैसे ही कौंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट से मरदमशुमारी की मंजूरी हो जाए, इलेक्शन कमीशन पाबंद है कि अगला इलेक्शन नई मरदमशुमारी के मुताबिक कराए। इससे पहले ये कहा जा रहा था कि हुकूमत मरदमशुमारी को नेशनल कौंसिल ऑफ नेशनल इंटरेस्ट से मंजूर नहीं करेगी और ये काम नई हुकूमत को छोड़ देगी, जो कि समझ आने वाली बात है, कॉमन सेंस की बात है। और बल्कि राना सनौला ने कुछ दिन पहले कहा कि हम इसलिए नहीं करेंगे कि वो हमारे पास, चूँकि नई मरदमशुमारी में हल्के तब्दील होते हैं, कौमी असम्बली के पंजाब मुख्तलिफ सूबों की जो सीटें हैं उसमें रद्दोबदल होता है, किसी सूबे की सीट कम हो जाती हैं, किसी की बढ़ जाती हैं, और ये जो सीटें हैं ये कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक फिक्स हैं, तो उनकी सीटें बदलने के लिए आइनी तरमीम चाहिए। और ज़ाहिर है आइनी तरमीम का मतलब है कि 2/3 मेजॉरिटी, और 2/3 मेजॉरिटी से प्रैक्टिकली मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि कौमी असम्बली में तो 2/3 अक्सरियत मौजूद ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं कर रही। पीटीआई के लोगों के इस्तीफ़ों के बाद तो ये मुमकिन ही नहीं है, यानी इंतहा हर लिहाज से नामुमकिन है टेक्निकली कि ये इसे आइनी अमेंडमेंट हो सके। तो राना सनाउल्लाह ने ये कहा, बल्कि एक प्रोग्राम में मैंने देखा, शाजिब खानज़ादा के प्रोग्राम में उन्होंने खासा इस पर ग्रिल किया और काफ़ी सख्त सवाल किए कि पहले तो आप ये कहते थे पंजाब और जो सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन थे, पंजाब और केपी के इलेक्शन नहीं कराने होते थे, तो आप कहते थे मरदमशुमारी होगी, और मरदम आप क्यों नहीं कह रहे? उन्होंने कहा भाई हमारे पास आइन में हितर में मेजॉरिटी नहीं है थी कि हम तरमीम कर सके, तो इसलिए ये होगा ही नहीं। लेकिन सवाल ये है कि अचानक क्या हुआ है कि अचानक ही जनाब हमारे जो अजीम लीडर हैं मुल्क के, शहबाज शरीफ साहब, वो फरमाने लगे कि इसे हम मरदमशुमारी के मुताबिक होंगे इलेक्शन। और साथ ही एक ही, मतलब मैं तो सच्ची बात है, मुझे तो बिल्कुल ही समझ नहीं आ रही कि इस कदर झूठ क्यों बोलते हैं हमारे लीडर। और एक ऐसी, मैं से मुनाफिकत नहीं कहूँगा, वह सख्त लफ्ज़ है, लेकिन द्रोहगोई की इंतहा है। इन्हें अच्छी तरह पता है कि इलेक्शन में अगर नई मरदमशुमारी मुताबिक हुए तो फिर 4 से 6 महीने इलेक्शन गए, 6 महीने इलेक्शन मुमकिन ही नहीं। नए हल्का बंदियाँ बनती हैं, उसमें इतराज़ात हैं, बहुत सी चीज़ें हैं, रद्दोबदल बहुत सारा होगा, लंबे चौड़े पूरे एक लंबे चौड़े लांझे जिसे हम कहते हैं वो होंगे। तो लेकिन उसके साथ ही बड़े मज़े से आराम से कहा कि जी हम मरदमशुमारी को मजबूर, हम कौंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट पर इसकी मंजूरी दे रहे हैं, और इसके बाद लेकिन हमें उम्मीद है कि इलेक्शन कमीशन टाइम इलेक्शन करा लेगा। भाई कैसे कराएगा? आपने पूछे इलेक्शन कमीशन से? आपको नहीं पता मरदमशुमारी के बाद ये जो जितने सारी तब्दीलियाँ आती हैं उसमें कितना टाइम लगता है, नहल का बंदी में कितना टाइम लगता है। तो एक कमाल दर्जा इन्होंने, सादगी कह लें, भोलपन कह लें, मुनाफिकत कह लें, झूठ कह लें, अयारी कह लें, चालाकी कह लें, मकारी कह लें, जो मर्जी जो चाहे नाम दे दें, आपकी ये आप पर डिपेंड करता है कि आपकी किस हद तक आप सख्त इस हमारे मौके इख्तियार करते हैं या नरम मौके लेते हैं। तो बहरहाल अब, और साथ ही इसके साथ ही और वज़रा ने भी जनाब बयान देना शुरू कर दिए अचानक ही। मुसद्दिक मलिक को भी जनाब ख्याल आ गया और लोगों को भी ख्याल आना शुरू हो गया है। तो अब तो यानी जिसका कहना चाहिए बिल्ली थैले से बाहर आ रही है, और ये नज़र आ रहा है कि इलेक्शन 90 दिन में नहीं होगा। कौंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट 1-2 दिनों में ही, बल्कि बाद तो कह रहे घंटों में शायद हो जाए, या ज़्यादा से ज़्यादा इसी बस एक दिन में ही कौंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट इसकी मंजूरी दे देगी। और मंजूरी देते ही इलेक्शन कमीशन पे, इलेक्शन कमीशन कहेंगे हम पूरी कोशिश करते हैं, करेंगे जी हम इसको करने के, निगरान हुकूमत बन जाएगी, और इलेक्शन कमीशन कोशिश करेगा, और ज़ाहिर है वो कोशिश बेसूद होगी। हम सब जानते हैं कि कैसी कोशिश उन्होंने पंजाब और केपी असम्बली में इलेक्शन नहीं कराई थी, तो वैसे ही ज़ोर शोर से कोशिशें करेंगी। और मैं वो मुहावरा, वो जो पुराना घिसा पीटा हमारा लतीफ़ा है, आनी या जानी वाला और छलांगे मारने वाला, वो मैं नहीं हवाला देना चाहता। आप चाहें तो अपने जहन में सोच लें। दोबारा ये आने जानी इलेक्शन कमीशन की, और छलांगे एक से दरख्त से दूसरे दरख्त पे चलती रहेंगी, और पता लगेगा कि इलेक्शन नहीं हो रहे, और नहीं हो रहे तो जी सर जी भी देखें जी अब आइनी तरमीम ज़रूरी है, ये हल्का बंदियाँ ज़रूरी हैं, ये सारे मसले हैं, या मजबूर हैं, हमें एतराज़ात आएंगे, चीज़ें आएंगी। तो एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक फरवरी से मई तक के इलेक्शन, ये 2024 में इलेक्शन होंगे जाके। अच्छा, अब सवाल ये है कि अगर फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई तक अगर मामला चला जाता है, तो फिर उससे आगे करना कौन सा मसला है, कौन सा मुश्किल काम है? आपको याद होगा IMF, आप ध्यान में रखिए, मार्च में IMF से हम नए एग्रीमेंट में भी जाएंगे। अगरचे IMF ने थोड़ा सा इनको मजबूर किया और ये फंसाने के लिए ये शर्त रखी थी कि निगरान सेटअप में, दूसरा जायज़ा निगरान सेटअप में होगा, और तीसरी पेमेंट है हम नई हुकूमत में देंगे।
لیکن اگر نگران حکومتیں ہی ان کی مرضی کے سارے کام کر دیں، جو وہ قیمتیں بڑھانی ہیں، گیس اور مہنگی کرنی ہے، بجلی مہنگی کرنی ہے، پٹرول کو مزید مہنگا کرنا ہے، پوری طرح کمر توڑنی ہے لوگوں کی، عوام کی کھال بالکل کھینچ لینی ہے، اور سب کچھ کرنے کو جب تیار ہو جائیں گے، تب تو کیا پڑے، آئی ایم ایف کو کیا پڑا ہے، آئی ایم ایف کیا ہے کہ چلو ٹھیک ہے جناب آپ سارے کاموں میں کر رہے ہیں، تو نیا جائزہ جو ہوگا وہ بھی مارچ میں اگلے سال ہوگا، اور وہ کہا جا رہا ہے کہ سخت ہوگا اور چیزیں ہوں گی. تو یہ تو پھر 1 سال کے لیے، اور بعض لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں 2 سال کا یہ پلان ہے. یہ ایک ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ لانے کی تیاری ہو رہی ہے، جو بظاہر تو لگ رہا ہے 6 مہینے ڈیلے والا، لیکن اگر یہ اس طرح چلی چیزیں سموتھلی چلی، وی نیور نو کہ پیچھے پلان ہے کیا. تو یہ سال یا 2 سال کا پلان لگ رہا ہے اس طرح بظاہر. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ بہت سی چیزیں ہیں اس میں، جہاں تک مجھے ویسے اس بات کی پہلے بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا وجہ ہے کہ آخر نواز شریف صاحب اور آصف زرداری کی ملاقاتیں کئی گھنٹے میٹنگز ہو رہی ہیں، اور نگران وزیر اعظم بھی تیار نہیں ہو رہا. اور بھائی نگران وزیر اعظم جو پہلے سے نظر آ رہا تھا، پچھلا سیٹ اپ جو بظاہر تھا کہ اکتوبر نومبر میں الیکشن ہو رہا ہے، اس میں تو نگران وزیر اعظم ایک غیر رسمی سا ہوتا تھا، اور اس میں کیا اس نے 2 ڈھائی مہینے میں کون سا تیر مار لینا ہے. تو کسی کو بھی بنا دو بھائی، کسی کو نیوٹرل بندے کو بنا دو، چلو ٹھیک ہے، اسی اکانومسٹ کو بنا دو، کسی کو بنا دو. پہلے یہاں پہ ایسے ایسے بندے بنے ہیں جنہوں کو جانتا ہے کیوں نہیں، ان سے پہلے کیوں نہیں جانتا تھا، ان کے بعد کیوں نہیں جانتا تھا ان کو. تو اس طرح کا کوئی بھی بنا دیں نگران وزیر اعظم. لیکن وہ پتہ لگتا ہے کئی گھنٹے ملاقات ہو رہی ہے، میٹنگز ہیں، 1 on 1 بھی مل رہے ہیں، لیکن طے نہیں ہو پا رہا. اب چیزیں سمجھ آ رہی ہیں کہ یہ شاید نگران حکومت میں اپنے بندے ڈالنا چاہتے ہیں، اور اس طرح کرنا چاہتے ہیں کہ اگر نگران حکومت ہو بھی تو پریکٹیکلی ان کی حکومت ہو. اب اس کے جو اور ریزنز ہیں، ان میں سب سے بڑا جو ریزن ہے وہ عمران خان. ویسے نمبر 1 ریزن ہے ہی وہی. ابھی تک عمران خان کو سزا نہیں ملی، اور توشہ خانے میں تو اب سزا والی کہانی ختم ہو گئی ہے، نہیں لگ رہا کہ جلدی ہوگا. اور اس کی پارٹی یہ سیکریٹ ایکٹ کے تحت، آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کے تحت وہ ترمیم وغیرہ منظور ہو گئی ہیں، یہ کیسے چلائیں گے. لیکن کوئی آسان نہیں ہے، نہ عمران خان ڈسکوالیفائی ہو رہا ہے، نہ پی ٹی آئی ختم ہو رہی ہے، بین ہو رہی ہے. اور اگر اس وقت الیکشن ہوئے تو اور عمران خان اور پی ٹی آئی بڑی ہی آسانی کے ساتھ جیت جائیں گے. کوئی 2/3 میجارٹی لے لیں، سنگل میجارٹی لے لیں، پنجاب اور کے پی لے لیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو ایک تو شاید یہ ان کے ذہن میں ہوگا کہ بھائی 4 6 مہینے 8 مہینے کریں تاکہ اس کو مزید ختم کیا جائے، کہ بندوں پہ کام کیا جائے، توڑا جائے، اس پہ اور لوگوں کو ڈیمورلائز ہوں، پریشان ہوں، ورکر ان کے گھر بیٹھ جائیں، تھک جائیں، اور کاموں میں لگیں. ٹھیک ہے. اور اس طرح عمران خان کو بھی جیل بھیجا جائے، جیل بھیجے ہوئے بھی سے کئی مہینے ہو جائیں تاکہ لوگ اسے بھولنا شروع کر دیں، یا جو بھی ہے ڈسارڈ ہونا شروع ہو جائے. لیکن پیچھے کچھ اور پلان بھی ہو سکتا ہے. ہماری جو مقتدر قوتیں ہیں، یہ ایک بڑا عرصے سے مجھے خواب ہمارے یہاں دیکھا جاتا رہا ہے کہ 2 سال کا نگران سیٹ اپ، جو پہلے کسی ہمارے بنگلہ دیش ماڈل کہتے تھے، بنگلہ دیش میں ایسا کیا گیا تھا، اب وہ اس طرح جاتا ہے. یا یہ سیٹ اپ کہ جی ابھی ہوگا کہ اکانومی ٹھیک کرے، سخت فیصلے کرے، یہ کرے وہ کرے، پولیٹیکل پریشرز نہ ہو اس پہ، اور اس طرح کر کے ایک سیٹ اپ بنے. یہ اس طرف لے جانے کی کوشش ہے یا کسی اور طرف لے جانے کی کوشش ہے، ابھی ظاہر ہے کچھ واضح نہیں ہے. لیکن مردم شماری کو کونسل آف کامن انٹرسٹ سے اس مرحلے پہ، اس موقع پہ جب حکومت جا رہی ہے، جانے سے صرف 6 7 8 پہلے، ایک ہفتہ پہلے منظوری کا صرف واحد مقصد یہ ہے کہ الیکشن کو ڈیلے کیا جائے. اس وقت میں پھر دہرانا چاہتا ہوں، اس کی کوئی تک نہیں ہے، کوئی جسٹیفیکیشن نہیں. اس وقت یہ کونسل آف کامن کوئی اس پہ ایسی آئینی اس وقت پابندی اور شرط نہیں ہے کہ جانے سے پہلے آخری دنوں میں آپ یہ پہاڑ توڑ کے جائیں، یہ قیامت توڑیں لوگوں کے سروں پہ، اور یہ اچانک کوئی الیکشن کو ڈیلے کر دیں گے. یہ بڑے ہی آرام سے یہ چھوڑیں اپنی، اور حکومت بنائیں، نگران حکومت بنائیں اور چلے جائیں. اور یہ بھی جو نئے الیکشن ہو اس کے بعد آئے، اس کے بعد پھر 2/3 میجارٹی بھی لوگوں کے پاس ہو گئی، یا مل کے اتحاد بنا کے لائنس بنا کے کر لیں گے، کیونکہ اس میں کون سا پرابلم بنا ہے. ایک رزلٹس کو ہی کرنا ہے نا، اس کے مطابق ہی کرنا ہے. تو لیکن اب جو ہو رہا ہے اس کا واحد مقصد الیکشن ڈیلے ہے. الیکشن 2024 میں لے کے جانا ہے، اور 2024 میں الیکشن کیا تو وی نیور نو کہ 2025 میں بھی وہ جا سکتا ہے. جب آئینی چیزیں وائلیٹ ہوتی ہیں، خلاف ورزیاں ہوتی ہیں، تو پھر چیزیں اور طرح چلی جائیں گی. اور پھر یاد رکھیں کہ اگلے چیف جسٹس بھی ستمبر کے بعد اور ہوں گے، اور پھر اگر سپریم کورٹ سے منظوری لینی پڑی تو بھی وہ بھی ان کو آسانی سے مل جائے. تو ایک بری خبر ہے، افسوسناک خبر ہے، پریشان کن خبر ہے کہ ہمارے ہی جو منتخب لوگ ہیں، پولیٹیکل لوگ ہیں، وہ اس سارے کام کو نہایت ہی غیر جمہوری، غیر سیاسی انداز میں کرنے جا رہے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.